बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब आपको बताया था कि 22 सितंबर को जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा इजलास होने जा रहा है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास। वो बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो इसलिए है कि उसके अंदर काजी साहब जो हैं वो हॉर्स ट्रेडिंग के दरवाजे खोलने जा रहे हैं। वो जमहूरियत को सबसे बड़ी डस देने जा रहे हैं। और आज अगर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जो कुछ हुआ, उसके बाद इखलाकी तौर पे काजी फायद ईसा साहब जो हैं वो बिल्कुल अकेले दिखाई दे रहे हैं। और वही बात कि फ्रस्ट्रेशन है, टेंशन भी है, जाने का डर भी है। और काजी साहब जो हैं वो अगर कहा जाए कि इक़्तिदार के लालची, अगर बोला जाए लस्ट ऑफ पावर है काजी साहब को, तो इस ये गलत नहीं होगा कि काजी साहब का दिल नहीं कर रहा कि काजी साहब छोड़ के जाएं। काजी साहब का दिल है कि किसी तरह कुछ भी हो जाए, मैं अपने लाडलों की भी, और जिनका मैं लाडला हूँ, जिनका मैं मोहरा हूँ, हम दोनों एक दूसरे की लाज रखें और मैं उनको चलाता रहूँ, वो मुझे चलाते रहें, और इसी तरह पाकिस्तान का निज़ाम जो है वो चलता रहे। बाकी जमहूरियत, अवाम या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या तहरीक इंसाफ से मुंसलिक लोग जो सबसे ज़्यादा वोटर है, जो 3 करोड़ के करीब वोटर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो भाड़ में जाएँ, उनका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सिर्फ ये है कि मैं और मेरे लाडले और मेरे बड़े घर वाले ये खुश रहें। हमें किसी तीसरे की ज़रूरत नहीं है। हमारी खुशियाँ खुशियाँ, बाकी जो हैं हमारे हक हक हैं, बाकियों को रहने दें, बाकी अपना जिस तरह भी गुजारा कर रहे हैं वो करते रहे। अब आज हुआ क्या? आज एक तो ये आपको बताया था कि 63A की वारदात डाली जाएगी, हॉर्स ट्रेडिंग के दरवाजे खोले जाएंगे, और काजी साहब ने आज वो दरवाज़ा खोलने के लिए पहला कदम जो है वो उठा लिया। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर आज जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास होना था, जो सदारती आर्डीनेंस के बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी बनी 3 रुकनी, जिसमें से जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को साइड पे किया गया था। और उस इजलास के अंदर आज जस्टिस मंसूर शाह साहब फिर शामिल नहीं हुए। वो 2 बजे के करीब तकरीबन सुप्रीम कोर्ट से जो है वो रवाना हो गए थे। और उसके बाद उन्होंने बड़ा खड़ा किया काजी साहब को। उन्होंने, अगर ये कहा जाए कि पूरा काजी साहब का और इस निज़ाम को, हुकूमत को, इनका गठजोड़ जो है उसको नंगा करके सामने रख दिया। तो ये गलत नहीं होगा कि जस्टिस मंसूर साहब आज उन्होंने काजी साहब के अगर कहा यह जाए कि उनको एक्सपोज कर दिया तो बिल्कुल ठीक होगा। गलत लफ्ज़ को इस्तेमाल हो चला था, वो मैं करना नहीं चाह रहा था। अब बात करते हैं सबसे पहले तो ये कि वारदात अब कैसे डाली है कि 63A की दरख्वास्त पर जो है वो बेंच बना दिया गया आज काजी साहब की जानिब से। और बेंच भी बड़ा मज़ाक़ा खेज है कि काजी साहब को ख्याल भी नहीं आता। वो कहते हैं ना कि जी काजी साहब ने अपने आप को सबसे ज़्यादा आसान कर लिया है कि आप काजी साहब को जज कर सकते हैं, ईजिली जज कर सकते हैं कि काजी साहब क्या कर रहे हैं और काजी साहब की अदालत से किस तरह का फैसला आएगा, ये जज करना मुश्किल नहीं है। आज जो बेंच तश्कील दिया गया 63A पे, वो वाकई 5 रुकनी बेंच है और मज़ाक़ा खेज बातें उसमें हैं। एक तो ये कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो हैं, उन्होंने अब एक जस्टिस मुनीब के हवाले से भी एक बड़ी ब्रेकिंग है जो इसी वीडियो के अंदर हम उसको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले इस बेंच की बात करें तो चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब जो हैं, वो इस बेंच की सरबराही करेंगे। और 5 रुकनी ये बेंच बनाया गया है और इसके अंदर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब होंगे, इसके अंदर अमीनुद्दीन खान साहब होंगे, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब होंगे, और जो 5वें जज है ना, वो हैं जनाब जो अभी अभी काजी साहब ने जिनको मनाया था एडहॉक जज के लिए, जस्टिस मजहर आलम मियाँ खेल साहब, उनको इसके अंदर शामिल किया गया। अब पहली बात तो यह है कि वही कि काजी साहब आपको जज करना बड़ा आसान हो गया। अब साफ दिखाई दे रहा है कि इसका फैसला जो है वो 3-2 से आ जाएगा या 4-1 से आ जाएगा। क्योंकि जिस तरह का आपने बेंच तश्कील दिया है, हो सकता है कि जस्टिस मुनीब साहब इससे इख्तलाफ करें तो 4-1 का फैसला ये दिखाई देता है। बाकी जो है वो लग नहीं रहा कि आप के साथ नहीं देंगे। बाकी आपने अपनी मर्जी के जज लगाए हैं। और हैरत की बात यह है, मजाका की बात यह है कि जो सबसे सीनियर जज हैं इस वक्त आपके बाद काजी साहब, जस्टिस मंसूर शाह साहब, आपने उनको निकाल दिया, इस बेंच में से डाला ही नहीं है, हिस्सा ही नहीं बनाया उनको इस बेंच का। तो फिर नजर आता है ना कहीं पे नीयतों का मसला है। मसला किसी और चीज़ का नहीं है, कानून का भी मसला नहीं है, आइन का भी मसला नहीं है, नीयत का मसला है कि आप इन सारी चीज़ों को एक साइड पे करके सिर्फ अपनी नीयत की बुनियाद पर के जनाब नहीं उनको नवाजना किसी तरह से, और हॉर्स ट्रेडिंग के दरवाजे खोलने हैं, जो मर्जी हो, बाद में देखी जाएगी। लेकिन लस्ट ऑफ पावर है, मैंने खुद को चलाना है, मैंने इस हुकूमत को चलाना है, 2 अक्सरियत पूरी करनी है। 63A की अपनी मर्जी की तशरीह, जिस तरह की हुकूमत चाहेगी वैसे कर देंगे, जिस तरह की बड़े घर वाले चाहेंगे वैसे कर देंगे, फ़र्क नहीं पड़ता। हम खुश रहें, बाकी अवाम जो मर्जी करे। हॉर्स ट्रेडिंग भी अगर होती है, अवाम के वोट लेके अगर बेच दिए जाएँ तो उसमें भी सबको कहते हैं कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब बात करते हैं जनाब इसी बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की कि
خبر یہ ہے، اور اصل طور صاحب جو ہیں وہ اس چیز کا دعویٰ کرتے ہیں کہ جسٹس منیب نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اب کسی بھی بینچ کا حصہ نہیں بنے گا، خاص کر جو بھی بینچ تشکیل دیا جائے گا اس پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے تحت جو صدارتی آرڈیننس کے بعد بنی، اس بینچ میں بھی وہی جو 63A والا بینچ ہے، اور اس کے علاوہ بھی کسی بینچ کا میں حصہ نہیں بنوں گا انٹل انلیس پرانے والی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے جس کے اندر جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس منصور شاہ صاحب، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے، جب تک وہ ریسٹور نہیں ہوتی تب تک وہ کسی بینچ کا حصہ نہیں بنیں گے۔ تو یہ ایک جنگ شروع ہو چکی ہے سپریم کورٹ میں، ججز نے اپنی اپنی پوزیشن سنبھال لی ہے اور ہر بندہ اپنے سٹینڈ پہ کھڑا ہے، اور جسٹس منیب صاحب نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے تو واقعی یہ ان کا ایک دبنگ فیصلہ ہے، ایک بڑا فیصلہ۔ مسئلہ یہ ہے کہ صدارتی آرڈیننس سے ایشو سب سے زیادہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو تھا، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے تھے یہ پارلیمنٹ کی توہین ہے اگر صدارتی آرڈیننس آئے، کہ اگر پارلیمنٹ ہے تو پھر صدارتی آرڈیننس آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری جانب قاضی صاحب اسی صدارتی آرڈیننس کے ذریعے جو کمیٹی بنائی جاتی ہے اس کے اندر دستی بیٹھتے ہیں اور اپنی مرضی کا جج بھی اپوائنٹ کرتے ہیں اور 63A بھی لگا دیتے ہیں کہ قاضی صاحب بس کر دیں یار، اس سے زیادہ اور کتنا ہو سکتا ہے۔ اب اگر بات کریں تو جسٹس منصور صاحب نے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایکسپوز کیا، اس حکومت کو ایکسپوز کیا، ان کے گٹھ جوڑ کو ایکسپوز کیا، تو ایک تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب آج بینچ اس اجلاس کا حصہ نہیں بنے، پھر انہوں نے خط لکھ دیا۔ ایک بات تو انہوں نے یہ کی کہ جو فل کورٹ اجلاس ہے نا وہ بلایا جائے صدارتی آرڈیننس پہ، اور اس کے بعد جو ہے وہ کمیٹی کا فیصلہ ہو کہ یہ فیصلہ ٹھیک ہے بھی یا نہیں۔ اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ تیسرے اور چوتھے نمبر کے جج کو اگنور کر کے آپ کس طرح پانچویں نمبر کے جج کو لگا سکتے ہیں۔ اس پہ انہوں نے ایک سوال اٹھایا، اپنا تحفظات کا اظہار کیا کہ آپ جسٹس یحییٰ فریدی کو بھی بھول گئے، آپ جسٹس منیب کو بھی چھوڑ دیا، آپ ڈائریکٹ جا کے معین الدین خان صاحب پہ کیوں گئے ہیں؟ کوئی تھوڑا سا خیال کر لیتے سینیورٹی کا بھی، کیونکہ آپ ساری عمر سینیورٹی روتے ہیں قاضی صاحب کہ سینیورٹی کے بنیاد پر جو ہے وہ لوگوں کو آگے آنا چاہیے اور ان کو ان کا حق ملنا چاہیے، تو یہ چیزیں بڑی کھل کے سامنے آتی ہیں۔ پھر اس کے بعد جو اہم بات انہوں نے کی، انہوں نے کہا اجلت دکھائی دیتی ہے کہ ادھر سے صدر صاحب کی ابھی پین کی سیاہی جو ہے وہ خشک بھی نہیں ہوتی، اور ادھر سے کمیٹی کا جو ہے وہ فیصلہ بھی کر لیا جاتا ہے، ادھر تشکیل بھی کر دیا جاتا ہے، تو پھر واقعی نیتیں نظر آتی ہیں، پھر گٹھ جوڑ نظر آتا ہے کہ یہ مل کے ہو رہا ہے کام، پھر اس پہ دو رائے رہ نہیں جاتی کہ جناب یہ اتفاقاً ہو گیا یا قاضی صاحب ایسا نہیں چاہ رہے تھے، بس ادھر سے صدارتی آرڈیننس آیا، ادھر سے بھی صدارتی آرڈیننس پوری طرح سے شاید پبلک بھی نہیں ہوا، لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلا، اور ادھر سے قاضی صاحب نے جو ہے وہ کمیٹی کی تشکیل بھی دے دی، تو چیزیں جو ہیں وہ کھل کے سامنے آتی ہیں۔ اور منصور شاہ صاحب جو ہیں وہ بھی اب اگریسو موڈ میں دکھائی دے رہے ہیں، وہ آج بھی اجلاس کا حصہ نہیں بنے، اور انہوں نے یہی کہا کہ جب تک فل کورٹ کا اجلاس نہیں آتا، اس پہ فیصلہ نہیں کیا جاتا، تب تک جو ہے وہ نہیں اس اجلاس میں نہیں بیٹھوں گا۔ لیکن قاضی صاحب نے آج اس چیز کی بھی پرواہ نہیں کی کہ جسٹس منصور صاحب نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی میں نے جو کام کرنے ہیں وہ میں نے کرنا ہے۔ اور جس طرح احمد میر صاحب نے آج ایک کالم میں اپنے لکھا کہ اب جو کچھ جمہوریت کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کریں گے نا وہ بڑا ڈفرینٹ ہوگا، اور وہ کالم پڑھنے والا ہے آج کا جو احمد میر صاحب نے کالم لکھا ہے، اس میں انہوں نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ جب پہلے صدارتی آرڈیننس بھی آیا تھا اور جب پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل بھی آیا تھا، تو یہی حکومت تھی جس 63A کی تشریح پہلے بھی کرنے کا کہا گیا تھا، تب بھی یہی حکومت تھی، اور پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جب آیا تھا تو یہی وزیر اعظم صاحب تھے، یہی وزیر قانون صاحب تھے، صرف فرق یہ تھا کہ تب چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں وہ عمر عطا بندیال صاحب تھے، اور آج وہی اپنے ہی اس قانون کے اندر دوبارہ سے تبدیلیاں کر رہے ہیں، صرف فرق چیف جسٹس کا ہے کہ آج فائز عیسیٰ صاحب ہیں، تب عمر عطا بندیال صاحب تھے، تب ان کا تھا کہ عمر عطا بندیال کو کسی طرح پکڑ لیں، اب ان کا یہ ہے کہ جناب کسی طرح جسٹس منظور شاہ صاحب کو جو ہے وہ روک لیا جائے چیف جسٹس بننے سے، اور قاضی صاحب کا جو ہے وہ دور لمبا کر دیا جائے، کیونکہ قاضی صاحب ہمارے لیے بہت اچھا کھیل رہے ہیں۔ تو آج حامد میر صاحب نے بھی یہی بات کی کہ قاضی صاحب جمہوریت کے ساتھ اب جس طرح کھیلیں گے اپنے آخری دور میں، تو جانا قاضی صاحب آپ نے ہے، لیکن آپ شاید ایک دو میڈل اگر کہا جائے کہ ذلت کے اور سجا کے جائیں گے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔